पाकिस्तान में ईद कुर्बा की तैयारी, शहर शहर जानवरों की खरीदारी, कहीं पर जानवर तो कहीं पर कीमत भारी। भाव ताउरूज पर पहुंच गया। कराची की मवेशी मंडी में जानवर कम और खरीदार ज्यादा होने से व्यापारी मुंह मांगे दाम वसूल करने लगे। लाहौर में खरीदार मनपसंद जानवर के लिए परेशान। फैसलाबाद में बैल, बकरे और सहराई जहाज की तलाश। मुल्तान और सक्खर में शहरी कुर्बानी का जानवर खरीदने में मसरूफ। घरों पर लाए गए कुर्बानी के जानवरों की खातिर मदारत। बच्चे जानवरों के नाज नखरे उठाने में मसरूफ। किसी ने बैल को नहलाया तो किसी ने चारा खिलाया। बैलों, बकरों और दुम्बों को आराशी अशिया से सजा दिया गया। लाहौर के इलाके समनाबाद में बैल रस्सी छुड़ाकर भाग गया। मालिक ने गुलशन रावी पर काबू पाया। ईद कुर्बा से पहले मुनाफाखोर सरगर्म हरे मसाले की कीमत में रातों रात इजाफा कर दिया। कराची में जो टमाटर 2 रोज पहले 100 रुपए में दस्तयाब था, अब 200 से 250 रुपए में मिल रहा है। अदरक और लीमू 800 रुपए, जबकि लहसुन 600 रुपए किलो हो गया। धनिये की गड्डी की कीमत 20 रुपए से बढ़ाकर 50 रुपए कर दी गई। सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात समेत खलीजी मुल्कों में ईद उल अजहा आज मनाई जा रही है। मस्जिद हराम और मस्जिद नबवी में नमाज से ईद के रूह परवर इज्तिमात। शेख अब्दुर्रहमान अल सुदैस ने नमाज ईद की इमामत की और खुतबा दिया। फ़लस्तीनियों के लिए दुआएं की गईं। पाकिस्तान में बोहरी बरादरी आज ईद उल अजहा मना रही है। हुज्जाज की बड़े शैतान को कंकरियां मारने के लिए मिना आमद। रमी के बाद हुज्जाज कुर्बानी करके सर मुंडवाकर एहराम खोल रहे हैं। हुज्जाज कराम तवाफ़े ज़ियारत और सई के बाद मिना लौट आएंगे, जहां वो मजीद 2 दिन क़याम के दौरान रमी भी करेंगे। 12 ज़िलहज को हुज्जाज मगरिब से कबल वादी मिना से निकल जाएंगे। अल्लाहु अकबर। इसराइली बमबारी से तबाह गजा में भी नमाज ईद के इज्तिमात। मस्जिद अक्सा में नमाज ईद अदा की गई। जंग बंदी के लिए दुआएं की गईं। मजलूम फ़लस्तीनियों ने तबाहशुदा इमारतों के दरमियान नमाज ईद अदा की। जबालिया में फ़लस्तीनियों ने सड़क पर नमाज ईद अदा की। फ़लस्तीनियों का कहना था, हमारे पास कुर्बान करने के लिए जानवर नहीं हैं, यहाँ हम अपनी ही कुर्बानी दे रहे हैं। बरतानिया, अमरीका, कनाडा समेत मगरबी मुल्कों में कुछ मुसलमान आज ईद मना रहे हैं, कुछ कल मनाएंगे। पाकिस्तान समेत भारत और बांग्लादेश में कल ईद मनाई जाएगी। दमिश्क में शाम के सदर ने नमाज ईद अदा की। लबनान, मिस्र में भी नमाज ईद के बड़े बड़े इज्तिमात हुए। उर्दन में नमाज ईद की अदायगी के बाद इसराइली सफारत खाने के बाहर एहतजाज किया गया। मुल्क भर में शदीद गर्मी की लहर। डीजी खान सरगोधा में दर्जा हरारत 47, लाहौर, मुल्तान, फैसलाबाद, झंग में 46 रिकॉर्ड। गुजरांवाला, जेहलुम, साहिवाल, सिब्बी, बन्नू, जैकबाबाद, लाड़काना, सक्खर में दर्जा हरारत 45 डिग्री तक पहुंच गया। महकमे मौसमियात की ईद तातीलात के दौरान मुख्तलिफ शहरों में बारिश की पेशगोई। 18 से 22 जून के दौरान बादल बरसने का इम्कान। बिजली की लोड शेडिंग के खिलाफ पेशावर में शहरियों का एहतजाज। रहमान बाबा ग्रिड स्टेशन के बाहर सड़क को ट्रैफिक के लिए बंद किए रखा। एमपीए फजल इलाही का कहना था, बिजली डंडे के जोर पर बहाल करेंगे, ग्रिड स्टेशन पर धरना देंगे। बजट में सबसे ज्यादा टैक्स तनख्वाहदार तबके पर लगाया गया। प्राइवेट सेक्टर में पहले ही मुलाजमीन का इस्तेहसाल होता है, तनख्वाहें नहीं बढ़ाई जाती। अवाम दुश्मन बजट कबूल नहीं करेंगे। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान कहते हैं, तनख्वाहदार तबके ने 360 जबकि जागीरदारों ने 4 अरब टैक्स दिया। कहा जा रहा है महंगाई 38 से 12% पर ले आए। गली महल्लों में जाकर पूछें तो हर कोई परेशान है। बजट में भारी टैक्सों पर टेलीकॉम सेक्टर को तहफ़्फ़ुज़ात। चेयरमैन कायमा कमेटी को खत लिख दिया। मुल्क से गैर मुल्की सरमाकारी निकलने की वार्निंग। खत में लिखा, टैक्स मामलात हल न होने से हुकूमत के लिए कानूनी मसाइल पैदा हो सकते हैं। 2 बड़े मार्केट प्लेयर्स पहले की पाकिस्तान छोड़कर जा रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का ताजिकिस्तान के सदर इमाम अली रहमान को टेलीफोन।
عید کی مبارکباد دی۔ دونوں رہنماؤں کا تجارت، توانائی اور رابطوں کے ذریعے تعلقات بڑھانے کی مشترکہ خواہش کا اعادہ۔ تاجک صدر نے کہا پاکستان اور تاجکستان کے درمیان مضبوط برادرانہ تعلقات ہیں۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی چینی سفارت خانے آمد، چینی سفیر سے ملاقات۔ محسن نقوی کا کہنا تھا وزیر اعظم کے حالیہ دورہ چین سے دونوں ملکوں کی دوستی کا رشتہ مضبوط ہوا۔ محسن نقوی نے چینی انجینئرز اور عملے کے سیکیورٹی پلان پر بریف کیا۔ چینی سفیر نے سیکیورٹی انتظامات پر اطمینان کا اظہار کیا اور کہا پاکستان اور چین ہر موسم کے دوست ہیں۔ پنجاب میں جانوروں کی آلائشیں نہروں اور نالوں میں پھینکنے پر پابندی۔ عید الاضحیٰ پر سری پائے بھوننے کے غیر قانونی کاروبار پر بھی دفعہ 144 کے تحت پابندی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس، سیکیورٹی انتظامات کے SOPs پر عمل درآمد یقینی بنانے کا حکم۔ مریم نواز نے پارکس میں بچوں کے لیے جھولوں اور سلائیڈز کے معائنے کا بھی معائنے کا حکم دیا۔ کہا جھولوں کا باقاعدہ معائنہ اور حفاظتی معیار کو یقینی بنایا جائے۔ T20 ورلڈ کپ میں پاکستان اور آئرلینڈ کا میچ آج فلوریڈا میں کھیلا جائے گا۔ دونوں ٹیمیں پہلے ہی ایونٹ سے باہر ہو چکی ہیں۔ قومی ٹیم میچ کے بعد خالی ہاتھ وطن لوٹ جائے گی۔ پاکستان پہلا میچ امریکہ سے ہارا، بھارت سے جیتا ہوا میچ گنوایا۔ ورلڈ کپ ہم تو پچھلے کافی عرصے سے کہہ رہے ہیں کیونکہ T20 کس طرف جا رہی ہے، ہم لوگ اس مائنڈ سیٹ کے ساتھ کھیل نہیں رہے، وہ اپنے حساب سے کھیل رہے ہیں کہ ہر چیز چوکے چھکے نہیں ہوتے۔ یہ انصاف کون کرے گا؟ وہ میچز شفٹ کر دینے چاہیے تھے، چاہے وہ ڈیلس میں ہوتے چاہے وہ نیو یارک میں ہوتے۔ اس کا جتنی بھی ارننگ ہوتی نا وہ آپ دے سکتے تھے فلوریڈا والوں۔ پاکستان اور نیوزی لینڈ کے باہر ہونے سے ورلڈ کپ پھیکا پڑ گیا۔ کامران اکمل کہتے ہیں ICC سے درخواست ہے کہ ورلڈ کپ میچز میں سری لنکا کی طرح گراؤنڈ کور کیے جائیں۔ باسط علی نے کہا ICC نے بڑی غلطی کی، فلوریڈا کے میچز کا وینیو تبدیل کر دینا چاہیے تھا۔ ہماری کرکٹ اس سے زیادہ نیچے نہیں جا سکتی۔ ورلڈ کپ میں امریکہ سے شکست پاکستان کرکٹ کا لوئسٹ پوائنٹ ہے۔ آل راؤنڈر اماد وسیم کہتے ہیں پاکستان کرکٹ میں بہت زیادہ چیزیں درست ہونے والی ہیں، ورلڈ کپ کے بعد تبدیلیاں ہونی چاہیے۔ خیرپور میں اکنامک زون کے قریب کوچ اور منی ٹرک میں تصادم، 4 افراد جاں بحق، 16 زخمی ہو گئے۔ کراچی سے پنجاب جانے والی کوچ تیز رفتاری کے باعث منی ٹرک سے ٹکرائی۔ لاڑکانہ میں فائرنگ سے 2 افراد جاں بحق ہو گئے، ملزمان فرار۔ پولیس کا کہنا ہے واقعہ دشمنی کا شاخسانہ لگتا ہے، مزید تحقیقات جاری ہیں۔ سانگھڑ میں اونٹ کی ٹانگ کاٹنے پر عدالت نے 5 ملزمان کا 4 روزہ ریمانڈ دے دیا۔ SSP کا کہنا ہے 5 میں سے 2 ملزمان عبدالشکور شر، عابد شر نے اعتراف جرم کر لیا، دونوں زمیندار کے ہاری ہیں۔ بڑی عید پر بھی اسرائیلی فورسز کی غزہ میں بمباری، 30 فلسطینی شہید۔ رفح میں حماس کی جوابی کارروائی میں 8 اسرائیلی فوجی مارے گئے۔ اسرائیلی حکام کی فوجیوں کی ہلاکت کی تصدیق۔ اسرائیل نے جنوبی غزہ میں بمباری میں عارضی وقفے کا اعلان کر دیا۔ اقوام متحدہ کا کہنا ہے غذائی قلت کا شکار 50,000 بچوں کو فوری علاج کی ضرورت ہے۔ اسرائیل میں نیتن یاہو کی حکومت کے خلاف عوام کا جم غفیر سڑکوں پر امڑ آیا۔ تل ابیب میں ہزاروں افراد کا یرغمالیوں کی رہائی، فوری جنگ بندی اور حکومت کی ناکام پالیسیوں پر احتجاج، نیتن یاہو سے فوری مستعفی ہونے اور قبل از وقت الیکشن کروانے کا مطالبہ۔ کشمیر بھارت کا اٹوٹ انگ نہیں، معروف بھارتی مصنف اروندھتی رائے کے بیان پر 14 سال بعد بھارتی حکومت کا کارروائی کا فیصلہ۔ نیشنل کانفرنس اور پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی نے اروندھتی رائے کے خلاف قانونی چارہ جوئی کی منظوری دی۔